अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं मलिया हाशमी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, बात करेंगे आज के उस तारीखी शानदार जलसे की जिसने इस वक्त बिलावल ने कहा था ना कि कांपें टांग जाएंगी, तो वाकई हुकूमत की कांपें टांग गई हैं। ऐसा शानदार जलसा इमरान खान की गैर मौजूदगी में पाकिस्तानी अवाम ने कर दिखाया है कि अब समझ आती है कि हुकूमत इतने हफ्तों से पीटीआई जैसे ही जलसे का नाम लेती थी तो क्यों वो डिले किए जा रहे थे इस मामले को, और ज़बरदस्ती इस्लामाबाद इंतज़ामिया का इस्तेमाल करते हुए, अपनी पावर्स को अब्यूज़ करते हुए जिस तरह से हुकूमत वक्त पीटीआई के जलसे को डिले किए जा रही थी, ज़बरदस्ती जानबूझ के एनओसी कैंसिल करवा देती थी, कोई ना कोई बहाना घड़ देती थी। तो आज समझ आ रही है कि वो क्यों ऐसा कर रही थी, क्योंकि वो आवाम से इतना खौफजदा हो चुके हैं कि अब हालत ये हो चुकी है कि वो जमातें कि जो जब अपोजिशन में थी तो उस वक्त पूरी पूरी कवरेज मिलती थी, चाहे कितनी भी फजूल तकरीर मरियम नवाज कर रही हों, कोई सब्सटेंस ना हो उनकी तकरीर में सिवाय जर्नैलों को बुरा भला कहने के, सिवाय ताकतवर हलकों को ललकारने के कोई दूसरी बात नहीं करती थी मरियम नवाज। इसके बावजूद टीवी चैनल्स वन टू ऑल, ए टू जी, सब टीवी चैनल्स पूरी पूरी तकरीरें दिखाया करते थे। और आज इन जमातों का हाल ये है कि हुकूमत में आकर इनकी बर्दाश्त इतनी कम हो गई है कि एबीएन न्यूज़ एक प्राइवेट न्यूज़ चैनल है, जो जिस तरह ARY है, जियो है, समा है, इसी तरह एबीएन न्यूज़ आज से 2 साल पहले लॉन्च किया गया, तकरीबन पौने 2 साल कबल। और इसकी लॉन्चिंग टीम में मैं भी शामिल थी। मैंने भी इनको एज एन एंकर पर्सन ज्वाइन किया था 8 बजे के प्रोग्राम के लिए, और बड़ा अच्छा मेरा वक्त गुजरा। तकरीबन 9-10 महीने मैंने इनके साथ काम किया। लेकिन उसके बाद फिर जब नवाज शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान वापस आ गए, तो उसी दिन मुझे ऑफ एयर करवा दिया गया, मेरे चैनल को धमकाया गया कि अगर आप मलिया को नहीं हटाएंगे अपने चैनल से तो फिर आपके चैनल की छुट्टी कर दी जाएगी। और ये बात मुझे खुद हुकूमत के हलकों से पता चली। चैनल आए बाएं शाएं करे, गोल मोल बात करे, सीधी बात बताए ना, बस ये कहे कि आपका प्रोग्राम ज़रा 2-3 हफ्तों बाद हम दोबारा से रिज्यूम करेंगे। हुकूमत से मुझे पता चला, हुकूमत में जो हमारे सोर्सेज हैं उन्होंने बताया कि मियाँ साहब की टीम इतनी घबराई हुई थी कि उन्होंने कहा कि ये इमरान रियाज खान, मलिया हाशमी, सदीक जान, ये इस तरह ये लोग हमें नज़र नहीं आने चाहिए, क्योंकि ये मियाँ साहब के हक में नैरेटिव बनाने में बहुत बड़ी रुकावट है। सो आज उसी एबीएन न्यूज़ को, जिससे मुझे ऑफ एयर करवाया गया था, आज उस पूरे चैनल को ही ऑफ एयर कर दिया गया। किस लिए? कि उन्होंने पीटीआई के जलसे की कवरेज क्यों की है। शर्म से डूब मरो। इसी एबीएन न्यूज़ पे जिस दिन नवाज शरीफ 21 अक्टूबर 2023 को कबूतर उड़ाते वापस आ रहे थे, तो पूरी ट्रांसमिशन हमने खुद बैठ के की थी कि मियाँ साहब आ रहे हैं, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं, कैसे होगा, अब आगे क्या मामलात होंगे। चाहे कितने भी वो फजूल सवाल क्यों ना हो, लेकिन हमने लोगों से पूछे थे, बावजूद इसके कि हमें पता था कि मियाँ साहब के आने से पाकिस्तानी सियासत पे कोई असर नहीं होगा, वो अब इर्रेलेवेंट हो चुके हैं पाकिस्तान की सियासत में। लेकिन हर सियासी जमात को पूरी पूरी कवरेज, पूरा पूरा टाइम देता है वो चैनल, और शर्म का मकाम है कि ये जमातें अपनी कवरेज पे तो बड़ी खुश होती हैं, लेकिन पीटीआई के जलसे को क्या कवर कर दिया एबीएन ने कि पैमरा ने बगैर कोई नोटिस दिए उनको ऑफ एयर कर दिया। तो ये इनकी जनाब अदम बर्दाश्त का आलम है। अब ज़रा मैं आपको क्विकली बताती चलूँ कि आज के जलसे के जो 8-10 अहम पॉइंट्स हैं, अली अमीन गंडापुर ने आज बड़ी अहम बातें की हैं, 4। वो 4 बातें मैं वन बाय वन आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताती चलूँ कि आज के जलसे ने जो 8-10 बातें प्रूव की हैं वो क्या है। पॉइंट नंबर 1, पाकिस्तानी अवाम अब किसी किस्म का अनड्यू प्रेशर लेने के मूड में नहीं रही। अब अवाम ने फैसला कर लिया है कि हम कोई गलत प्रेशर नहीं लेंगे, फिर चाहे कोई खड्डे खोदे जलसागाह में, फिर चाहे कोई कंटेनर्स लगाकर दूसरे शहरों से इस्लामाबाद दाखिली रास्ते जो हैं उसके वो बंद कर दिए जाएं, तो भी पाकिस्तानी अवाम ने ये फैसला कर लिया और आज करके दिखाया कि हम पे आंसू गैस शेलिंग करो या जो मर्जी करो, हम हक की आवाज़ बुलंद करने के लिए मुत्तहिद होकर डट के खड़े हैं। पॉइंट नंबर 2, आज मैंने देखा कि वहाँ पे पंजाबी भी थे, पुख्तून भी थे, बलूचिस्तान से भी लोग आए हुए थे, सिंध से भी लोग आए हुए थे, सराइकी बेल्ट से भी लोग आए हुए थे। सो इमरान खान ने आज एक बार फिर साबित किया कि जहाँ हुकूमत वक्त इस बेशर्मी के साथ बलोचियों और पंजाबियों को लड़ाने की एक मुहिम पर कारबंद है, वहीं इमरान खान आज जेल की सलाखों के पीछे नाहक कैद होने के बावजूद पाकिस्तान के कोने कोने वापस नहीं आया।
टाई की तरह जोड़े हुए हैं। पॉइंट नंबर 3, हमने देखा कि सोशल मीडिया पर सच बताया गया, जबकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस जलसे की कवरेज जितनी हो सकती थी उसको रोकने की कोशिश की गई, और जिसने कवरेज दी आपने देखा उसका मैंने आपको बता दिया कि एबीएन न्यूज़ का इन्होंने क्या हशर किया कि पैमरा ने बगैर किसी नोटिस के उनको ऑफ एयर कर दिया। और जबकि सोशल मीडिया ऑन द कॉन्ट्रेरी बिल्कुल सच चीज़ें जो ग्राउंड पे थी, हकायक, वो दिखाता रहा। और इस बात ने एक बार फिर साबित किया कि आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जो पावर है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की अक्सरियत इस वक्त बिल्कुल ज़ीरो हो चुकी है। अवाम उनको ट्रस्ट नहीं करते, पीपल डोंट वॉच टीवी एनी मोर। हाँ, अलबत्ता सोशल मीडिया अब सबसे ज़्यादा क्रेडिबल सोर्स बनता चला जा रहा है इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन का। फिर पॉइंट नंबर 4 ये कि अगला जलसा जो लाहौर में होगा उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स और सपोर्टर्स की पहले से ही अब हुकूमत ने अपनी इस फिस्तायत और ओछे हथकंडों से बड़ी अच्छी तैयारी करवा दी है। अब लोगों को समझ आ गई है कि अब जब जलसा होगा तो हमने जलसे वाले दिन नहीं निकलना। अब पीटीआई के वर्कर्स को भी समझ आ गई है कि हमने किस तरह से रैली की सूरत में नहीं, 2-2, 3-3 की सूरत में हमने किस तरह से जलसे के लिए पहले ही वक्त से पहले पहुंच जाना है। पॉइंट नंबर 5, पीटीआई को, अच्छा ये तो मैं आपको अली अमीन गंडापुर के जो 4 पॉइंट्स बताऊंगी उस हवाले से एक बड़ा अहम पॉइंट है जो आखिर में मैं आपको बताऊंगी। इसके बाद 5वां पॉइंट नाज़रीन ये कि लोग अब इनसे नफरत करने लगे हैं। इनको ये लगता है कि सिर्फ एक सियासी इख्तलाफ है, कुछ नहीं होता, ये आज लोगों की राय है, कल फिर चेंज हो जाएगी। ऐसा नहीं होगा। लोग अब इन पे हमेशा के लिए क्रॉस लगा चुके हैं। किसी ने कहा था ना कि इमरान खान पे रेड क्रॉस लग गया है, तो अवाम ने इन पे रेड क्रॉस लगा दिया है। और आज जिस तरह से मैंने बुजुर्गों को देखा, हमने जनाह को पढ़ा है लेकिन इमरान खान को देखा है। और जो बुजुर्ग और जो नौजवान जितने रिजॉल्व के साथ, जो औरतें, ख़वातीन जितने जज्बे के साथ आगे बढ़कर आज मैंने जलसे में पहुंचते देखे, खड्डों में से निकलते, पड़ते, गिरते, जिस तरह से वो मुश्किलात का शिकार होने के बावजूद इस डर के कि वो गिर भी सकते थे, कई लोग स्टिक्स के साथ चल रहे थे बुजुर्ग, लेकिन उनको कोई परवाह नहीं थी। वो अपने मुल्क के लिए इस तरह निकले, इनकी नफरत में और पाकिस्तान की मोहब्बत में निकले। और जिस तरह से आज लोगों को मैंने इतनी तकलीफ़ के साथ, वो जो खड्डे खोदे गए थे लोगों को तकलीफ़ पहुंचाने के लिए हुकूमत की जानिब से, उनको जिस तरह से मैंने अबूर करते हुए और पार करते हुए लोगों को देखा, उससे मुझे ये यकीन हो चला है कि अब इंशाल्लाह पाकिस्तान की आज़ादी का वक्त बहुत करीब है। अब ये जो चंद एक ख़ानदान है जिनकी करप्शन की वजह से पाकिस्तान दुनिया भर में ज़लील होता है, और कभी भी हम अपने कर्ज़ों से आज़ाद नहीं होते, कर्ज़ों के जो सूद हैं वही हमारे टैक्सेस से कटी जा रहे हैं और पाकिस्तान किसी तरफ नहीं लग पाता। अब मुझे उम्मीद हो चली है इंशाल्लाह कि पाकिस्तान बहुत जल्द इंशाल्लाह इन घटिया लोगों के चुंगल से आज़ाद होने वाला है इंशाल्लाह। उसके बाद पॉइंट नंबर 6 ये कि ख़वातीन की स्पेसिफिकली मैं बात करना चाहूँगी, क्योंकि वो कहते हैं ना कि इफ़ यू एजुकेट अ मैन यू एजुकेट वन पर्सन, इफ़ यू एजुकेट अ वुमन यू एजुकेट अ होल जनरेशन। सो अगर आप एक मर्द को तालीम दिलाते हैं तो आप सिर्फ एक इंसान को तालीम याफ्ता बना रहे हैं, लेकिन अगर आप एक खातून को तालीम याफ्ता बनाते हैं तो आप एक पूरी जनरेशन को, एक पूरी नस्ल को आप तालीम याफ्ता और बाशऊर बना रहे हैं। सो ख़वातीन जितनी मैंने पुरअज़्म देखी हैं इस गंदे निज़ाम के ख़िलाफ़ और इन गंदे अंडों के ख़िलाफ़, इसमें आप अगली जो जनरेशन होगी, जो आज 5 साल के, 10 साल के, 8 साल के बच्चे हैं, ये अगले 5-7 साल में जो ये नई पौध अब आगे ग्रो अप कर रही है माशाल्लाह, इसको आप देखेंगे कि ये अभी के नौजवानों से भी कहीं ज़्यादा बाहिम्मत और तगड़े होंगे इंशाल्लाह। और इनको इस तरह से फिस्तायत और जबर के साथ आपके लिए कंट्रोल करना नामुमकिन से भी नामुमकिन हो जाएगा। फिर ये कि आपने जितना बैटल हार्डेंड बना दिया है अवाम को, जितनी सख्तियाँ उन पे कर दी हैं, आज मैंने लोगों की आंखों में जो एक जज्बा देखा है उसने इस चीज़ पे मेरा यकीन और मजबूत कर दिया है कि अब इंशाल्लाह इमरान खान हो या जितने भी लोग बेगुनाह इस वक्त कैद में हैं, वो बहुत जल्द इंशाल्लाह रिहाई पा लेंगे कि अब जुल्म के ख़िलाफ़ लोगों की बस हो चुकी है। अब उसके बाद नाज़रीन आखिर में एक बहुत ही अहम पॉइंट रह गया, इस्टेब्लिशमेंट का बहुत कहा जाता है कि जी वो शरीफ ख़ानदान के साथ है, वो हुकूमत के साथ है, और ज़ाहिर है हमने पिछले 2.5 साल में देखा भी
کہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹھیک ٹھاک ہمیں ٹلٹ نظر آتا رہا، اور جس طرح سے باجوہ صاحب جاتے ہوئے اپنی الوداعی تقریر کر رہے تھے تو وہ ایک آؤٹ گوئنگ آرمی چیف کی تقریر سے زیادہ نون لیگ کی حکومت کی پریس ریلیز لگ رہی تھی ان کی گفتگو میں۔ اور مریم اورنگزیب، عطا تارڑ، یہ اس طرح کے جو ان کے لو لیول کے جو لوگ ہیں، مطلب جن میں شعور نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، لو لیول سے مراد میرا یہ ہے کہ جو اپنے عہدے کو، جس طرح مریم اورنگزیب جب تک انفارمیشن منسٹر تھیں تو اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے، جس طرح ذرائع کے مطابق ان کے اپنی مجھے انفارمیشن منسٹری کے لوگ بتاتے ہیں، ہمارے جو سورسز ہیں وہاں پہ، کہ وہ چینلز کو ڈراتی دھمکاتی تھیں کہ فلاں اینکر کا منہ بند کرا دو، اسے کو فلاں ٹویٹ نہ کرے ورنہ اچھا نہیں ہوگا، ورنہ تمہیں ایڈز نہیں ملیں گے۔ تو ایسے مطلب گھٹیا حرکتیں کرنے والے جو لوگ ہیں ان کی جو گفتگو ہوتی ہے، جو نون لیگ کا رٹا رٹایا وہ سبق پڑھتے تھے، اس میں باجوہ صاحب کی تقریر میں کوئی فرق نہیں تھا۔ اسی طرح یہ ہمارے موجودہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب بھی جب تقریر کرتے ہیں آپ کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے بس حکومت کا گول کیپر بات کر رہے ہیں، جیسے حکومت کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کوئی آ گیا ہے، حالانکہ افواج پاکستان تو ہم سب کی ہیں۔ افواج پاکستان کے ترجمان کو تو 25-26 کروڑ پاکستانی عوام کا ترجمان ہونا چاہیے کہ اداروں کا اور عوام کا تعلق جتنا مضبوط ہوگا، کرپٹ عناصر اتنے کمزور ہوں گے انشاءاللہ، چاہے وہ کسی بھی جماعت میں ہوں۔ تو یہ ایک چیز ان کے سمجھنے کی ہے، جو کہ مجھے لگتا ہے کہ شاید اب آہستہ آہستہ کچھ سمجھ آنی شروع ہو جائے گی بہت جلد انشاءاللہ، کیونکہ عوام کا سینٹیمنٹ اگر ایک طرف ہو تو آپ کے طاقتور حلقے زیادہ دیر دوسری طرف نہیں کھڑے ہو سکتے۔ وہ جب دیکھ لیتے ہیں کہ عوام فیصلہ کر چکی ہے تو پھر ان کو عوام کی رائے کا احترام کرنا ہی پڑتا ہے۔ آخر میں علی امین گنڈا پور کی 4 بہت ہی اہم سٹیٹمنٹس ہیں جو کہ میں آپ کو سنانا چاہوں گی، کیونکہ وہ اب اگلے جلسے کا مومنٹم طے کر رہی ہیں۔ ایک تو علی امین گنڈا پور صاحب نے جنرل فیض کے حوالے سے کہا کہ جنرل فیض ہمیں جہیز میں ملا تھا، وراثت میں ملا تھا، اسے ہم نے نہیں جنرل بنایا، تمہارا بابا تھا، تمہارا جنرل تھا، یعنی فوج کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے بندے کو ٹھیک کرو، اپنا ادارہ ٹھیک کرو، اپنے جرنیلوں کو ٹھیک کرو، اپنے آپ کو ٹھیک کرو، غلط جو کرے وہ ہمارے کھاتے میں ڈال دیتے ہو اور جو صحیح کرے وہ تمہارے کھاتے میں ڈال دیتے ہو کہ یہ ٹھیک ہے تو یہ ہمارا ہے، اور اگر کچھ غلط کیا ہے تو ہم سے نتھی کرنے کی کوشش کرتے ہو تو اپنی اصلاح کرو۔ یہ انہوں نے بڑا ایک تگڑا میسج جو ہے وہ مقتدر حلقوں کو دیا۔ اس کے بعد دوسری ان کی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ یہ تھی آج کی تقریر میں کہ عمران خان کے سارے کیسز ختم ہو چکے ہیں، اگر 1-2 ہفتے میں قانونی طور پر عمران خان کو رہا نہ کیا گیا تو عمران خان کو ہم خود رہا کروائیں گے۔ اب یہ بھی بڑی ایک دلچسپ بات ہے، کیونکہ عمران خان حقیقتاً اس وقت ایز وی اسپیک عمران خان پہ کوئی ایسا چارج نہیں ہے جس میں ان کو جیل میں رکھا جائے۔ ایک جو بڑا القادر ٹرسٹ کیس کا شور مچاتے تھے وہ بھی نیب ترامیم کے بعد وہ بھی ختم ہو گیا، نیب ترامیم بحال ہونے کے بعد وہ کیس بھی جاتا رہا، حالانکہ عمران خان اس کے خلاف کھڑے تھے کہ مجھے سزا غلط دینی ہے تو دیتے رہو لیکن ان چوروں کو نہیں چھوڑنا کیونکہ یہ اصل میں چور ہیں۔ اس کے بعد ظاہر ہے کہ عمران خان کا کوئی توق ہی نہیں رہتی کہ ان کو جیل میں رکھا جائے۔ اس کے بعد پھر ایک بہت امپورٹنٹ بات جو علی امین گنڈا پور صاحب نے کی وہ یہ کہ مریم نواز کو انہوں نے ایک پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا کہ این او سی ہو یا نہ ہو، یعنی یہ جو تماشا لگا رہا ہے کہ این او سی نہیں ہے تو جلسہ نہیں ہونے دیں گے، ان کا این او سی ہو یا نہ ہو، اگلا جلسہ لاہور میں ہوگا، مریم میں آ رہا ہوں، پنگا مت لینا، وہ حال کریں گے کہ بنگلہ دیش بھول جاؤ گے۔ ہمارے پٹھانوں کا اصول ہے کہ ڈھول بھی لاتے ہیں اور بارات بھی لاتے ہیں۔ یہ انہوں نے مریم نواز کو پہلے سے ایک ہیڈز اپ دے دی ہے کہ اگر یہی تماشا لاہور کے جلسے میں کیا کہ ابھی این او سی نہیں ہے جی 2 ہفتے بعد کر لیں پھر مہینے بعد کر لیں، یہ حرکتیں ہم برداشت نہیں کریں گے۔ اور آخر میں اب یہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ان کی سٹیٹمنٹ ہے، انہوں نے کہا جی کہ مجھے 9 مئی سے پہلے گرفتار کیا گیا تھا، بیان دلوانے کے لیے جو تشدد کیا گیا مجھ پہ وہ قوم کو اگلے جلسے میں بتاؤں گا اور ان کو ننگا کروں گا۔ 9 مئی سے پہلے میں نے ان کی آنکھوں میں عمران خان کے لیے نفرت دیکھی۔ 9 مئی تو بہانہ ہے، عمران خان نشانہ ہے۔ اب یعنی آپ ان کی باڈی لینگویج اور ان کی سٹیٹمنٹس وغیرہ دیکھ کے یہ اسیس کر سکتے ہیں کہ اب اگر مزید حکومت نے ڈرامے کیے ان کو جلسے سے روکنے کے لیے یا جو بھی جمہوری حق بنتا ہے پی ٹی آئی کا اسے روکنے کے لیے، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پھر معاملات بہت ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے، کیونکہ ظاہر ہے تشدد کس نے کیا؟ 9 مئی سے پہلے جس نے اٹھایا ان کو تو کس نے مارا پیٹا، کس نے بیان دلوانے کی کوشش کی؟ تو ظاہر ہے کہ جن کو ایکسپوز کرنے کی بات کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور، آبویسلی وہ حکومت کو کہیں گے کہ انسان کے بچے بن جاؤ،
کہ یہ نہ ہو کہ ہمارے پہ جو ہے وہ فائر کھول جائیں بیانات کے، اور اس طرح کی گفتگو ہمارے خلاف شروع ہو جائے، یہ ہم برداشت نہیں کریں گے۔ سو ان باتوں سے مجھے تو تھوڑا بہت یہ بھی لگ رہا ہے کہ شاید آئی کوڈ بی رانگ، لیکن مجھے لگتا ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان کی عوام میں مقبولیت اور عوام کی طاقت سمجھ آ گئی ہے، اور اب شاید اسٹیبلشمنٹ اتنا ان کے سر پہ ہاتھ نہیں رکھ رہی حکومت کے سر پہ، جتنا پہلے جو معاملہ 2.5 سال چلتا رہا ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے جو باتیں آج تک نہیں کی، اب وہ کھل کھلا کے وہ باتیں کر رہے ہیں۔ تو اس سے کافی کم از کم مجھے لگ رہا ہے کہ معاملات انشاءاللہ بہتری کی طرف آگے آنے والے دنوں میں جا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ تو ابھی تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ آپ کو آخر میں جاتے جاتے غریدہ فاروقی کا ایک لطیفہ سناتی جاؤں، کیونکہ تھوڑا سا ہنس بھی لینا چاہیے، صحت کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ یہ لوگ صرف لافٹر تھیراپی کے لیے اب رہ گئے ہیں، باقی تو ان کو کوئی سیریسلی لیتا نہیں ہے۔ فرماتی ہیں کہ پی ٹی آئی کا سنجانی اسلام آباد جلسہ مکمل فلاپ ہو گیا، عوام کا نکلنے سے انکار، پنجاب سے عوام کی مکمل عدم دلچسپی، کے پی سے بھی کارکنان کی عدم دلچسپی، اسی لیے بے شرموں ان پہ شیلنگ کر رہے تھے تم لوگ۔ اسلام آباد راول پنڈی تک کے عوام نہیں نکلے، جلسہ تو ختم شد ہو گیا، عمران خان پہلے ہی ختم شد ہیں۔ اب یہ ان کی خواہش ہے جس کو یہ خبر بنا کے دے رہی ہیں محترمہ، جلسہ کوئی ختم شد نہیں ہے، جلسہ بہت لاجواب، بہترین، اور میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں ایسا شاندار جلسہ کر لینا یہ پاکستان تحریک انصاف کی بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ تو اس میں پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ پاکستان کی عوام خراج تحسین کی اور مبارکباد کی مستحق ہے کہ آپ نے اپنے ووٹ کی پہ جو ڈاکہ ڈالا گیا تھا، آپ نے اس کے خلاف آواز بلند کرنے کے لیے، اور عمران خان جو آپ کی میری پورے ملک کے لیے جو اس وقت عوام کی جنگ لڑتے ہوئے جیل میں ناحق قید ہے، اس کی آپ آواز بنے، اس کی رہائی کی آپ نے آواز بلند کی۔ سو یہ آپ کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور یہ ہر لحاظ سے بڑا شاندار جلسہ تھا۔ یہ کم از کم بھی میرے اندازے کے مطابق یہ 30 سے 35 ہزار تک کم از کم بھی لوگ کم از کم بھی ہوں گے، اس سے زیادہ نہیں تو اس سے کم بھی نہیں ہوں گے۔ اور نجم سیٹھی صاحب نے کچھ دن پہلے جو ایک سٹیٹمنٹ دی تھی اپنے پروگرام میں کہ حکومت اب پورا زور لگائے گی کہ ہر طریقے سے روکے پی ٹی آئی کو جلسہ کرنے سے، رکاوٹیں ڈالے گی، ہرڈلز کریٹ کرے گی، تو ایسے میں لاکھوں تو دور کی بات ہے، اگر پی ٹی آئی صرف ان مشکل ترین حالات میں 20,000 بندہ بھی اکٹھا کر لے تو بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ سو میرا خیال ہے کہ سیٹھی صاحب کے اندازے سے بھی تقریباً 1.5 سے 2 گنا زیادہ بندہ پی ٹی آئی اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو گئی ہے، اور یہ پی ٹی آئی کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور یہ آئی بلیو اٹس جسٹ دا بگننگ، یہ آغاز ہے۔ ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں آگے ہمیں لگ رہا ہے کہ اب ایک مومنٹم بلڈ ہوگا انشاءاللہ، اور پاکستان واپس ایک جمہوری ملک بنے گا انشاءاللہ، جہاں پہ ظلم، جبر، تشدد اس کی کوئی جگہ نہ ہو، لا قانونیت کی کوئی جگہ نہ ہو انشاءاللہ۔ علی امین گنڈا پور کی آج کی یہ جو جارحانہ گفتگو تھی، اس سے مجھے لگتا ہے کہ وہ جڑا ہاتھ سی انہاں دے سر تے، منو لگتا ہے کہ تھوڑا بہت چکیا گیا ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔